अस्सलाम वालेकुम। तो व्यूवर्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। उर्दू टेल्स 20 में खुशामदीद जी। तो आज हम डिस्कस करेंगे सबक नंबर 2 तश्कील पाकिस्तान। लिखा है मियाँ बशीर अहमद ने। मियाँ बशीर अहमद 1893 में पैदा हुए 1893 और 1971 में इनकी वफ़ात हुई। सब्जेक्ट उर्दू है, क्लास सेकंड ईयर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके जी। तो बढ़ते हैं हम अपने खुलासे की तरफ। लाहौर बोर्ड और पंजाब में जितने भी बोर्ड्स हैं उन सब के लिए ये खुलासा 2019 के बाद बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि इसके अंदर से सियाकुसबाग के हवाले से तशरीह का क्वेश्चन भी आता है पेपर में, और इसका खुलासा भी पूछा जाता है। FSC, ICS, ICOM, DCOM इन तमाम क्लासेस के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जी। तो हम शुरू करते हैं। इस्लामी हुकूमत कहने को औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात 1707 के 150 साल बाद तक कायम रही। औरंगज़ेब एक अजीम हुक्मरान था जिसने हिंदुस्तान में एक मजबूत इस्लामी हुकूमत कायम की। अकबर की बेदीनी को उखाड़ दिया और इस्लामी निज़ाम राइज किया। इन्हें मुग़ल आज़म भी कहा जाता है। इनके वफ़ात के साथ ही मुसलमानों का हिंदुस्तान में ज़वाल शुरू हो गया। 19वीं सदी के शुरू में मुसलमानों के लिए सियासी तनज़्ज़ुल की तकमील हुई। चनाचे 1803 में और अंग्रेज़ दिल्ली में दाखिल हुए। सियासी तनज़्ज़ुल और माशरती तख़रीब के इस नाजुक वक्त में एक पुरखलूस मुसल्लह सैयद अहमद बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए, जिन्होंने मजहबी आज़ादी के हसूल के लिए 1826 में सिखों के ख़िलाफ़ जहाद की मुहिम शुरू की, जिसके नतीजे में 7,000 मुजाहिदीन ने पेशावर के करीब मैदान जंग में नुमायाँ कामयाबी हासिल की, और सैयद अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने एक निज़ामी हुकूमत कायम करके कबाइल की माशरती इस्लाह के अहकाम नाफिज किए। लेकिन बाज़ सरदारों की गद्दारी से जो सिखों के साथ शरीक हो गए थे, आखिरकार मुसलमानों को शिकस्त हुई और इनके रहनुमा सैयद अहमद बरेलवी 2 मई 1831 को बालाकोट में शहीद हुए, यानी मुसलमानों की मसा और ख़ुद मुसलमानों के हाथों बर्बाद हो गई। इस ज़माने में बहार में मुसलमानों में फ़राइज़ी तहरीक उठी, जिसका मकसद गरीब मुसलमानों की नागुफ्ता हालत की इस्लाह और इनकी इमदाद था। 1857 में मुसलमानों की रही सही इज़्ज़त खाक में मिल गई। अंग्रेज़ी हुकूमत 100 साल से इनके ज़िल्लत के दर पे थी। बतदरीज मुसलमानों की ज़मीनें और ओहदे छीन लिए गए, इस्लामी तालीम के असूल के ज़राए ख़त्म कर दिए गए और 1837 में फ़ारसी ज़ुबान अदालतों से खारिज कर दी गई। 1857 के बाद इन पर अताब और दबाव बढ़ता ही गया। इस नागुफ्ता हालत में एक दौर अंदेश हमदर्द मिल्लत उठा, जिसने अपनी मायूस और पासमानदा कौम को मेहनत और तरक्की का पैगाम दिया। ये मर्द मुजाहिद सर सैयद अहमद ख़ान थे। उन्हीं की जदोजहद का नतीजा था कि गोया मुल्क हाथों से गया, मिल्लत की आँखें खुल गईं। सर सैयद रहमतुल्लाह अलैह ने क़दामत पसंद मुसलमानों को नए दौर के तकाज़ों से आगाह किया। उन्होंने अपनी तसानीफ़ और रिसाला तहज़ीबुल अख़लाक़ के इजरा से साबित कर दिया कि इस्लाम अक़ल के असूलों पर मबनी है। उनकी तालीमी मसा 1877 में इस वक्त तकमील को पहुंची जब अलीगढ़ कॉलेज का इफ्तिताह हुआ, जो कम अज़ कम 30 बरस तक मुसलमान हिंद का वाहिद कौमी मरकज़ बना रहा। 1884 में सर सैयद अहमद ख़ान ने पंजाब का दौरा किया, जहां जिंदा दिलाने लाहौर की कदरदानी से इनको बड़ी तक़वियत मिली। पंजाब के मुसलमान एक तरफ अलीगढ़ से वाबस्ता हुए और दूसरी तरफ उन्होंने लाहौर में अंजुमन हमायत इस्लाम का इदारा कायम किया। 1886 में सर सैयद अहमद ख़ान ने ऑल इंडिया मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद डाली, जिसके इजलास हर साल मुख्तलिफ मकामात पर मुनक्किद होकर मुसलमानों में एक नई ज़िंदगी फूंकने का बाइस हुए। 1867 में बनारस के बाज़ हिंदुओं को यह ख्याल आया कि उर्दू मौकूफ़ करके मुल्क में भाषा ज़ुबान राइज की जाए। सर सैयद कहते हैं, ये पहला मौका था जब मुझे यकीन हो गया कि अब हिंदुओं और मुसलमानों का बतौर एक कौम साथ चलना महाल है। दोनों कौमें किसी काम में दिल से शरीक ना हो सकी, लिहाजा 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की बुनियाद पड़ी तो सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों को इसमें शरीक होने से रोका। वो पहले हिंदुस्तानी थे जिन्होंने अपनी मशहूर तसनीफ़ असबाब बगावत हिंद लिख कर हुकूमत को गद्दारी का
اصل سبب بتایا۔ 1878 میں جب وہ کونسل کے ممبر نامزد ہوئے تو انہوں نے ملکی اور قومی مفاد پر پے در پے تقریریں کی اور قوم کو خواب گراں سے جگایا۔ سر سید احمد خان کے بعد ان کے رفقا نے ان کا شاندار کام جاری رکھا۔ محسن الملک نے علی گڑھ کالج کو ترقی دی۔ وقار الملک ایک سیاسی جماعت کی تشکیل میں معاون ہوئے۔ حال ہی کی مسدس نے ہندوستانی مسلمانوں کی زندگی میں انقلاب کی لہر دوہرا دی۔ مولانا شبلی نعمانی نے اسلامی تحریک کے آئینے میں انہیں اپنی گزشتہ عظمت دکھا کر ان کے دلوں کو گرما دیا۔ امیر علی نے اپنی انگریزی تصانیف سے مغربی حلقوں میں اسلام کی وقت پیدا کی، یعنی ہر شخص نے اپنے اپنے طریقے سے قوم کا ساتھ دیا۔ علی گڑھ تحریک سے بہت سے اختلافات رونما ہوئے لیکن نئی زندگی کا نشان تھے، جس میں مولانا شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھنؤ میں ندوۃ العلماء قائم کی۔ دیوبند میں علماء نے قدیم طرز کی درسگاہ بنا دی۔ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اسلامی اور مغربی علوم کے غیر مطالعے کے بعد اپنا خاص اسلامی فلسفہ قوم کے سامنے پیش کیا، جس کا مقصد کامل ترین انسان کی انفرادی اجتماعی نشوونما تھا۔ علی گڑھ 1920 میں یونیورسٹی کے درجے تک پہنچ گیا اور من جملہ حیدرآباد کی دوسری ترقیات کے وہاں جامعہ عثمانیہ کا شاندار ادارہ قائم ہوا۔ 1905 میں تقسیم بنگال کے خلاف زبردست تحریک کا آغاز ہو گیا اور 1911 میں تقسیم بنگال کو منسوخ کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی دسمبر 1906 میں مسلم لیگ قائم ہوئی اور 1909 میں مسلمانوں نے جداگانہ انتخاب کا اہم حق حاصل ہوا۔ 1912 میں جنگ بلقان طرابلس کے بعد مسلمانوں کو یقین ہو گیا کہ ان کے قومی اور بین الاقوامی حقوق حکومت برطانیہ کے ہاتھوں محفوظ نہیں رہ سکتے، تو انہوں نے 1913 میں ہندوستان کے لیے سیلف گورنمنٹ کا مطالبہ کیا اور کانگریس کی طرف تعاون کا ہاتھ بڑھایا۔ 1916 میں کانگریس اور مسلم لیگ کے درمیان مشہور معاہدہ میثاق لکھنؤ طے پایا۔ 1928 میں جواہر لال نہرو رپورٹ منظر عام پر آئی، ٹھیک ہے۔ اس کے جواب میں 1929 میں قائد اعظم نے 14 نکات پیش کیے۔ اس کے ساتھ ہی 1930 میں الہ آباد میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے الگ وطن کا نظریہ پیش کیا۔ اکتوبر 1937 میں لکھنؤ میں آل انڈیا مسلم لیگ کی 25ویں سالانہ اجلاس سے اسلامی ہند کی تاریخ بیداری کا ایک نیا دور شروع ہوا۔ چنانچہ 23 مارچ 1940 کو لاہور کے پارک میں قرارداد پاکستان منظور کر لی گئی اور جدوجہد رنگ لاتی نظر آنے لگی، مگر 1945 میں شملہ کانفرنس ناکام ہوئی۔ نئے انتخابات 1946 اور 1945 یعنی کہ موسم سرما اور بہار میں ہوئے۔ ہندوؤں میں کانگریس اور مسلمانوں میں مسلم لیگ پورے طور پر کامیاب ہوئی، مگر کانگریس نے مسلم لیگ سے باعزت سمجھوتا کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی برطانوی حکومت نے یہ اعلان کیا کہ وہ کسی ایسے دستور کو ملک میں نافذ نہیں کرے گی جس پر دونوں بڑی جماعتوں کا اتفاق رائے نہ ہو، اور پھر آخر کار فروری 1947 میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ برطانیہ جون 1947 تک ہندوستان کو خالی کر دے گا۔ برطانیہ نے 3 جون کو ہندوستان اور پاکستان کی آزادی کے متعلق اپنا نیا منصوبہ پیش کیا، جس کے مطابق 15 اگست 1947 کو 2 علیحدہ خود مختار حکومتیں قائم ہو گئیں۔ یوں اس نے اسلامی ہند کے 10 کروڑ فرزندان توحید کی تنظیم اور قربانیاں پھل لائیں اور مشرقی و مغربی ہند میں مسلم مشرقی مغربی پاکستان کی بنیاد پڑی۔ مسلمانوں کا نسب و علین اسلام ہے، وہ اسلام جس کا حامل قرآن ہے، وہ اسلام جس کا نمونہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے خلفائے راشدین کی زندگی میں نظر آتا ہے۔ سچائی، دلیری، خود اعتمادی، انکسار و امن پسندی، مساوات، صبر و تقویٰ، مسلم غیر مسلم سب کی خدمت، سب کے حقوق کا تحفظ، سب سے رواداری اور محبت، یہ ہے کہ پاکستان کے مسلمانوں کا نسب و علین کا نسب و علین ہے۔ جی تو یہ تھا ہمارا تشکیل پاکستان کا خلاصہ۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ خلاصہ ہو گیا ہے، تو کوشش کریں تمام طلبہ اسے یاد کریں تاکہ پیپر میں آنے والا 10 نمبر کا خلاصے کا کوسچن وہ بچے مس نہ کریں۔ سپیڈ کے ساتھ پڑھنے کا پرپس یہ تھا کہ طلبہ جو ہیں وہ لانگ ویڈیو ہو تو اس کے لیے بوریت فیل کرتے ہیں، اور میں نے ایک ہی جو ہے وہ 10 منٹ کی ویڈیو کے اندر میں نے اسے مکمل کو ڈسکس کیا۔ اگر اس کے اندر کوئی کمی بیشی رہتی ہو تو مجھے کمنٹ باکس میں
ضرور کمنٹ کریں، اور کمی بیشی رہتی ہو تو آپ پلیز بتائیے گا۔ دیکھتے رہیے اردو ٹیلز 20۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔